बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम व फरजना मिनहुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्li वलिय्यिका अल-हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िहि सआ व फी कुल्लि सआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन वतुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, मैं कनीज़ा अबुल फज़्ल इंजीनियर सईदा तलीहा ज़ैनब इस वक्त अय्याम फ़ातिमिया के सिलसिले में 3 रोज़ा खुसूसी प्रोग्राम को लेकर आपके सामने हाजिर हूँ, जिसका मौजू है खुदा और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। इन प्रोग्राम्स को कंडक्ट करने का मकसद ये है कि अय्याम फ़ातिमिया में हम अपने किरदार को वैसा बना लें जैसा कि जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा चाहती हैं, और इससे भी बढ़कर अहम बात ये कि हम अपना और जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का जो एक कुर्बत का रिश्ता है उसको मजबूत कर सकें, उस पर काम कर सकें। ये क्यों ज़रूरी है? ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुदावंद आलम की महबूब तरीन हस्ती हैं, एक ऐसी हस्ती कि जिनकी खातिर खुदावंद आलम ने इन आलमीन को खल्क कर दिया। और हदीस कुदसी से, रसूल अल्लाह की ज़ुबान अक़दस से, अमीरुल मोमिनीन ता इमाम कायम आले मोहम्मद के फरामीन से ये बात साबित होती है कि अगर इस तमाम कायनात का महवर और मरकज़ कोई हस्ती कहलाने के लायक है तो वो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। ये जो मौजू है खुदा और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, ये बज़ाते खुद शहजादी की शख्सियत और उसमें छुपे हुए इसरार और रमूज़ को ज़ाहिर करने के लिए काफ़ी है। हम जब भी किसी दो चीज़ों के दरमियान मुमासलत को देखना चाहते हैं या उनके बाहमी रिश्ते को देखना चाहते हैं, उनके बाहमी ताल्लुक को देखना चाहते हैं, तो किस अंदाज से देखते हैं कि वो एक दूसरे पे कितना डिपेंड करते हैं, उनकी मोहब्बत, उनकी शफकत, उनकी रहमत कितना एक दूसरे के साथ मैच होती है। और जब हम जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हयात तैयबा को देखते हैं या शहजादी की इस दुनिया में आमद से लेके रोज़े शहादत तक के वाक़यात को देखते हैं तो वहाँ पर हमें खुदावंद आलम की ज़ात का, खुदा की ज़ात पे कामिल यकीन का, खुदा की ज़ात पे तवक्कुल का इतना गहरा असर मिलता है कि जिससे इंसानी आँख दंग रह जाती है। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए सबसे अहम क्या है? खुदा, सिर्फ खुदा। आयतुल्लाह शहीद दस्तगैब शिराजी लिखते हैं कि शहजादी की मोहब्बत हमने देखी अपने बाबा से कि जिसकी मिसाल नहीं दी जा सकती। हमने शहजादी की मोहब्बत देखी अपने शौहर अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से, जिसकी मिसाल नहीं पेश की जा सकती। हमने शहजादी की मोहब्बत उनकी औलाद से, उनके बेटों से, उनकी बेटियों से देखी, जिसकी मिसाल नहीं पेश की जा सकती। लेकिन ये सारी मोहब्बतें शहजादी की अपनी खातिर नहीं थी, ये इन रिश्तों की खातिर नहीं थी, बल्कि किसकी रजा और खुशनुदी के लिए थी? खुदावंद आलम की रजा और खुशनुदी के लिए। शहजादी की हयात में जो मुश्किल से मुश्किल लम्हे आए, जो बहुत बुरे वाकयात और हालात भी तारीख के सफ़े जो स्याह हैं उन हालात और वाकयात से, वहां पे भी हमें शहजादी क्या जुमला फरमाते हुए नजर आती हैं कि मैं खुदा की जात पे कामिल यकीन और तवक्कुल रखती, मैं खुदा को तुम्हारे और अपने दरमियान गवाह करार देती। ये शहजादी की जानिब से खुदा की मोहब्बत का अहवाल है। लेकिन अगर हम खुदावंद आलम के उन फरामीन की जानिब देखें जो हदीस कुदसी की सूरत में हम तक पहुंचे हैं, या उसके रसूल जिनके बारे में खुद खुदावंद आलम कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि हमारा ये नबी कुछ नहीं कहता जब तक कि हम उस पर वही नहीं करते, तो गर्ज ये कि जो अहादीस रसूल खुदा इरशाद फरमा रहे हैं शहजादी की मिदहत में, शहजादी की तारीफ में, शहजादी की तौसीफ में, वो रसूल खुदा अपनी जानिब से नहीं फरमा रहे, बल्कि खुदा की जानिब से उनको हुक्म दिया जा रहा है कि आप हजरत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मिदहत में ये कलामात इरशाद फरमाएं, ताकि रहती दुनिया तक के लोग जब उन अहादीस नबी को पढ़ें तो ये समझें कि हजरत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुदा के यहाँ कितना बुलंद मकाम और मर्तबा रखती हैं। हदीस कुदसी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहा है, ऐ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस कायनात को खल्क ना करता अगर मैंने आपको खल्क ना करना होता, यानी अगर आपकी खल्कत मकसूद ना होती तो ये आलम, ये जहां खल्क ना करता मैं। और फिर फरमाते हैं मैं आपको भी खल्क ना करता अगर मैं अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को खल्क ना करता।
اور یہاں جو جملہ خداوند عالم ارشاد فرمانے جا رہے ہیں وہ جملہ شہزادی کے وجود اقدس کی ضرورت کو بیان کر رہا ہے کہ خداوند عالم فرما رہے ہیں کہ اگر میں حضرت فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کو خلق نہ کرتا تو نہ میں آپ کو خلق کرتا اور نہ امام علی کو خلق کرتا. یعنی شہزادی وجہ وجود رسالت ہیں، شہزادی کونین وجہ وجود امامت ہے، شہزادی کا وجود اقدس وجہ وجود خلقت عالمین ہے. یعنی خداوند عالم نے یہ سب کچھ کس کا صدقہ قرار دیا؟ حضرت فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کا. تو یہ جو عالمین میں موجود ہر شے ہے اور وہ جو نعمت الہی جو خداوند عالم برابر ہم پر نازل فرماتا جا رہا ہے، وہ جو رحمتیں ہیں، وہ جو اس کی برکتیں ہیں، وہ سب کچھ کس کا صدقہ ہے؟ وہ صرف اور صرف حضرت فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کا صدقہ ہے. عزیزان محترم، خدا ایک ایسی ہستی ہے کہ جس کی قرب کے لیے، جس کی قربت کو حاصل کرنے کے لیے، جس کی رضا کے لیے، جس کی خوشنودی کے لیے ہر انسان عمل صالح کو انجام دیتا ہے، ہر انسان نیکیاں انجام دیتا ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ عالمین کا رب تو خداوند عالم ہے جو کہ واحد اور یکتا ہے اور معبود برحق ہے. اس کی قربت حاصل کرنے کے لیے ہر شخص کوشش میں ہے، ہر شخص عمل صالح انجام دے رہا ہے. لیکن یہاں ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ خدا کے ہاں کون سی ہستیاں محبوب ہستیاں ہیں، خدا کے ہاں کن کی ویلیو سب سے زیادہ ہے، کن کے صدقے میں خدا یہ رحمتیں اور نعمتیں اور برکتیں ہم پہ نازل فرما رہا ہے. پہلے ہم نے ان ہستیوں تک پہنچنا ہے، ان کی معرفت حاصل کرنی ہے، تب کہیں جا کے ہم خدا کے قرب حاصل کرنے کی بات کر سکیں گے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اے لوگو، فاطمہ کی رضا خدا کی رضا ہے، فاطمہ کی خوشنودی خدا کی خوشنودی ہے، فاطمہ کا غضب خدا کا غضب ہے، فاطمہ کی ناراضگی خداوند عالم کی ناراضگی ہے. یعنی کیا کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ خدا کی رضا آپ کا مقدر بن جائے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ خدا کی خوشنودی آپ کا مقدر بن جائے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو بھی عمل انجام دیں وہ خدا کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے، وہ قبول کر لیا جائے، چاہے وہ آپ کا اعمال صالح ہوں یا آپ کی مستحب یا نفل کی ادا کی ہوئی نمازیں ہوں، تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ نے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کو خود سے راضی کرنا ہے. آپ نے ایسا عمل انجام دینا ہے کہ جس سے بیوی کی بارگاہ میں آپ کا درجہ بلند ہو سکے، جس سے بیوی کی بارگاہ میں آپ کی قربت بلند ہو سکے. جب آپ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی محبت کو لے کے عمل صالح لے کے خدا کی بارگاہ میں جائیں گے تب وہ یقیناً قبول ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ان میں وسیلہ ہے شہزادی کا شامل، ایسی شہزادی کا وسیلہ ہے شامل کہ جن کے وسیلے کو خدا کبھی بھی رد نہیں کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں شہزادی کی محبت موجود ہے، جو شہزادی سنسیت کا ایک درجہ رکھتے ہیں، جو شہزادی سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، جو بیوی کے در پہ جا کے سجدہ ریز ہوتے ہیں، ان کے اعمال صالح خدا کی بارگاہ میں فوراً قبول کر لیے جاتے ہیں، ان کی توبہ خدا کی بارگاہ میں قبول کر لی جاتی ہے. خداوند عالم ان کو معاف کر دیتے ہیں ان کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ پر. کیوں؟ اس لیے کیونکہ جس کو حضرت فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی محبت مل جاتی ہے، اس کو خدا کی محبت مل جاتی ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے رسول ان سے کہہ دو کہ یہ اس وقت تک مجھ تک نہیں پہنچ سکتے جب تک یہ تمہاری اطاعت نہ کر لیں. یعنی رسول اللہ کی اطاعت کو اور ان کی ولایت کو ایک شرط قرار دیا گیا خدا کی اطاعت تک پہنچنے کے لیے. لیکن رسول خدا کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ وہ تو فرما رہے ہیں فاطمہ وضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جس نے اس کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا، جس نے اس کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. تو عزیزان محترم، شہزادی کونین سلام اللہ علیہ ایک ایسا وجود اقدس رکھتی ہیں، ایک ایسا منور وجود رکھتی ہیں کہ جو ایک مرکزی نقطے کی حیثیت سے موجود ہے. آپ کو خدا کے قرب چاہیے، خدا کی رضا چاہیے، خدا کی خوشنودی چاہیے، شہزادی کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. آپ کو رسول خدا کی قربت چاہیے، رسول خدا کی رحمت چاہیے، ان کی انسیت چاہیے، ان کی شفاعت چاہیے. تو وہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ آپ ان کی اکلوتی دختر اطہر حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے محبت کا، ان سے قربت کا اظہار نہیں کریں گے. اور اظہار صرف زبان سے نہیں، اپنے عمل سے کرنا ہے. اور شہزادی حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اتنی رحیمہ ہے، اتنی کریمہ ہے بیوی کہ اگر کوئی شخص
उनको एक दरूद पाक की तस्बीह हदिया कर दे और फिर अपनी हाजत और मुश्किल उनके सामने पेश कर दे, तो अभी कुछ लम्हे गुजरते हैं कि शहजादी उसकी दुआ को मुस्तजाब कर देती हैं, उसकी मुश्किल को दूर कर देती हैं। हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब जो आमाल है, जिनमें 2 रकत नमाज है, अगर आप फकत वो 2 रकत नमाज शहजादी की बारगाह में हदिया कर दें और फिर उनसे दरख्वास्त करें कि वो आपकी इस मुश्किल को हल करें, तो लम्हों में बीबी उस मामले का फैसला कर देती हैं। बेशक आपके जितने भी गुनाहाने कबीरा और सगीरा क्यों ना मौजूद हों, अगर आप सच्चे दिल से शहजादी की जात पर कामिल यकीन रखते हुए, उनकी मारिफत को रखते हुए, वो मकाम और मर्तबा जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको अता फरमाया, उसकी मारिफत को रखते हुए बीबी के दर पे जाके दुआ करते हैं, तो बीबी फौरन आपकी उस मुश्किल और परेशानी को दूर कर देती है और आपकी दुआ को मुस्तजाब कर देती है। गोया शहजादी एक ऐसा बेहतरीन वसीला है जो न सिर्फ ये कि आपको इस दुनिया में मददगार के तौर पे मौजूद रहेंगी, बल्कि रोज़े महशर भी उनकी शफाअत नसीब होगी। शहजादी कोई आपकी और मेरी तरह एक आम ऑर्डिनरी इंसान नहीं है। कौन है हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, कि जिनके बारे में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फातिमा इंसानी लिबास में जन्नत की हूरों की सरदार हैं। यही वजह है कि बीबी का एक लक़ब है हूरे अंसिया, यानी जन्नत में रहने वाली हूरों की एक सरदार। बीबी इस जमी की तो नहीं है, वो तो आलमीन से उतारी गई हैं। किसके लिए? तस्कीने कल्बे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। खुद रसूल अल्लाह बयां फरमाते हैं, जिंदगानी फातिमा में ये रवायत मौजूद, आयतुल्लाह शहीद दस्तगैब शिराजी ने इसको नकल किया कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयां फरमाते हैं कि एक मरतबा जब मैं मेराज पे तशरीफ लेकर गया, तो वहां पर जन्नत में मैंने एक दरख्त के पास एक सेब देखा। जब मैंने उस सेब के 2 हिस्से किए, 2 टुकड़े किए, तो उसमें से एक नूर जाहिर हुआ, एक ऐसा नूर कि जिसकी रोशनी बहुत तेज थी। मैंने जिब्रील अमी से पूछा कि ये नूर कैसा है, तो मुझे बताया गया कि इसका नाम आसमान पर अर्शे आला पर इसका नाम मंसूरा ए खुदा है। मैंने पूछा कि इसको मंसूरा ए खुदा क्यों कहा जाता है, तो मुझे बताया गया इसलिए कि इस नूर की अल्लाह के साथ दोस्ती है। किस सिलसिले में दोस्ती है? कयामत में शफाअत के सिलसिले में। इसलिए इस नूर को मंसूरा ए खुदा कहा जाता है। याद रहे कि ये वही सेब है कि जो कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावल फरमाया था और जिससे नूर जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वजूद में आया था। यानी ये वो नूर है बीबी का जो कि अर्श पे मंसूरा ए खुदा के नाम से जाना जाता है। इसी वजह से रसूल खुदा फरमाते हैं कि फातिमा हम में से नहीं है, वो तो जन्नत की हूरों की सरदार हैं। और फिर फरमाते हैं कि जब कभी मुझे जन्नत की खुशबू सूंघने का इश्तियाक होता तो मैं फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को बोसा देता। ये तमाम तर रवायात, ये तमाम तर बातें इस चीज को साबित कर रही हैं कि हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कोई आम इंसानी बशर नहीं थी। ये उनका एहसान अजीम है कि वो बशरियत के लिबादे में आई थी ताकि इस उम्मत की इस्लाह की जा सके। खुदावंद आलम ने अपने हबीब को ये दुख्तर उस वक्त अता फरमाई कि जब तमाम मुनाफिकीन और मुशरिकीन रसूल अल्लाह को अब्तर कहकर अजियत पहुंचा रहे थे, तो खुदावंद आलम ने सूरा ए कौसर में जनाब सैयदा की आमद की खुशखबरी सुनाई और साथ ही ये नवीद भी सुनाई कि ए हबीब, हमने आपको कौसर अता की। कौसर यानी एक बेशबहा कीमती खजाना। कौसर यानी एक ऐसी नेमत जो कभी खत्म नहीं होगी और रहती दुनिया तक औलाद जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का मौजूद रहना कौसर की एक नवीद है और एक मोजिजा है जो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब को अता फरमाया। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूक का एक दस्तूर है जो कि सोसाइटी में समटाइम राइज हो जाती है कुछ चीजें और उसी अतवार से और उसी तरीके से चलती रहती हैं। अब सोसाइटी में क्या राइज हो चुका था कि नस्ल बेटों से चलती थी। जिसके पास ज्यादा बेटे हैं, ज्यादा माल है, बड़ा कबीला है, वो बहुत ताकतवर समझा जाता था, वो खुश नसीब समझा जाता था, उसको बहुत वैल्यू दी जाती थी। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने इस हबीब के लिए हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दस्तूर कायनात को, दस्तूर माशरे को बदल कर रख दिया। तो गोया जनाब सैयदा से नस्ल पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जारी होना ये एक मोजिजा है जो कि अल्लाह ने जनाब सैयदा की सूरत में अपने हबीब को अता फरमाया था।
تو जनाब सैयदा की शख्सियत पे अगर हम गौर व फिक्र करें तो वहाँ पे ना सिर्फ ये कि वो हमें घूरे अंसी के तौर पे नजर आती हैं, वो हमें मंसूरा एक खुदा के तौर पे नजर आती हैं, वो शिफाअत कुबरा की हामिला खातून नजर आती हैं, वो अपने बाबा के लिए तस्कीन कल्ब बनकर उतारी जाती हैं, वो अपने शौहर के लिए एक बेहतरीन मददगार के तौर पे मौजूद होती हैं, वो अपने बच्चों के लिए एक बेहतरीन रहीम मादर के तौर पे मौजूद होती हैं। तो शहजादी की हयात तय्यबा में बजाते खुद इतने बीबी के मनाक़िब मौजूद हैं कि अगर एक एक पहलू को हम देखते चले जाएं तो बीबी की हयात ही हमें एक मोजिज़ा नजर आती है। अब जो रसूल खुदा के फरामीन है या जो उनके इरशादात हैं जनाब सैयदा के बारे में, वो जाहिरन खुद जनाब रसूल खुदा की अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक नहीं थे, और इनका और जनाब सैयदा का रिश्ता जाहिरन सिर्फ एक बाप और बेटी का रिश्ता भी नहीं था। रसूल खुदा जनाब सैयदा से इसलिए बेशबहा मोहब्बत फरमाते थे, उनकी आमद पे खड़े हो जाते थे, उनको अपने मकाम और मस्तक पे बैठाते थे। याद रहे कि ये वो अमल है जो रसूल खुदा ने फकत एक हस्ती के लिए किया, और वो उनकी दुख्तर है जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा। क्यों फरमा रहे हैं इस तरह का अमल? इसलिए क्योंकि रसूल खुदा जानते हैं कि जनाब सैयदा किस कदर अहम शख्सियत है। रसूल खुदा जानते हैं कि खुदा की बारगाह में शहजादी का क्या मकाम और मर्तबा है। अजीजान मोहतरम, अगर हम वो मकाम और मर्तबा शहजादी कौनैन का समझ जाएं, अगर हम बीबी की मारिफत हासिल कर लें, बिलखसूस ये कि इन अयाम फातिमिया में जब शहजादी के फजाइल बयान किए जा रहे हैं, जब शहजादी के मनाक़िब बयान किए जा रहे हैं, जब शहजादी के हयात तय्यबा के डिफरेंट पहलुओं पर बात हो रही है, तो उसमें हम ये कोशिश करें कि ऐसे फजाइल जनाब सैयदा को बयान करें, या ऐसे जनाब सैयदा के फजाइल को सुने, या उनकी जिंदगी के लम्हात को इस अंदाज से देखें कि उसमें हम बीबी की मारिफत का कोई पहलू निकाल सकें। जैसे जैसे मारिफत जनाब सैयदा हमारी बढ़ती चली जाएगी, वैसे वैसे हमें खुदावंद आलम की रजा और खुशनुदी हासिल करने में मजीद आसानी हो जाएगी। देखिए, खुदा आपको कौन समझा रहा है? जनाब सैयदा से बेहतर खुदावंद आलम की खालकियत और खुदावंद आलम की रबूबियत और खुदावंद आलम की सिफात करीमा को किसने बयान किया? जनाब सैयदा के खुतबा फिदक को देखिए कि जिसमें बीबी ने खुदा के खालिक के अकबर होने का कैसे जिक्र किया। बीबी फरमा रही है कि खुदा ऐसा खालिक है कि जिसने इंसान को किसी सांचे की मदद के बगैर बना दिया। ये कितना बड़ा जुमला शहजादी ने इरशाद फरमाया, कितना बलीग जुमला है, किस कदर बलागत है इसमें शहजादी की पोशीदा। यानी जब तुम किसी चीज के खालिक बनोगे, जब तुम किसी चीज को बनाओगे, खल्क करोगे, तो तुम किसी सांचे की मदद से बनाओगे, लेकिन अल्लाह ऐसा रहीम और करीम और कादिर मुतलिक है कि उसने हजरत आदम को बगैर किसी सांचे की मदद के बना दिया। उसको किसी सांचे की मदद की जरूरत नहीं है। ये खुदा की वो सिफात अजीमा को जो शहजादी कौनैन ने खुतबा फिदक में बयां किया, कौन बयां कर सकता है इस अंदाज से? और फिर वो देखिए कि जब उन्होंने अपने बाबा की रिसालत का जिक्र किया तो क्या फरमा रही है कि मेरे बाबा वो हैं कि जिनको रिसालत के लिए बहुत पहले ही मुंतखब कर लिया गया। और फिर खुदावंद आलम ने जिस तरह से इमामत और खिलाफत को मुंतखब किया और अपने बंदों में मुंतकिल किया, उसका जिक्र फरमा रही है। फिर कुरान करीम की आयात मुहम्मा से जिस अंदाज से दलाइल कायम कर रही हैं और जिस अंदाज से बीबी ने अपने मुकदमे को पेश किया, ये तमाम तर चीजें इस बात को बयां करती हैं कि शहजादी से बढ़कर दीन इस्लाम की मारिफत, शहजादी से बढ़कर खुदा की मारिफत, शहजादी से बढ़कर रसूल खुदा और इमाम अली की मारिफत कोई नहीं रख सकता था। और ये शहजादी का ये भी मौजज़ा है कि एक खातून के होते हुए उस माशरे में कि जहां पे खातून को कमतर समझा जाता था, शहजादी ने इस दलीलो बुरहान के साथ अपने मुकदमे को पेश किया और अपनी तमाम तर चीजों को बयां किया है कि जिसकी नजीर नहीं मिलती है। तो ये बहुत जरूरी है कि हम शहजादी के उन एस्पेक्ट्स को, शहजादी की हयात तय्यबा को, शहजादी की हयात के उन पहलुओं पे बात करें, उन पहलुओं पे गौर व फिक्र करें, बीबी के फरामीन को पढ़ें, उनको समझने की कोशिश करें और देखें कि किस अंदाज से शहजादी ने खुदा को हम तक पहुंचाने की कोशिश की है, हमें खुदा के करीब करने की कोशिश की। और आज भी जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का दर हर उस शख्स के लिए खुला है जो ये चाहता है कि वो खुदा का कुर्ब हासिल कर सके। पहले शहजादी की मारिफत हासिल करनी पड़ेगी, पहले शहजादी के बारे में, उनके फजाइल, उनके मनाकिब, उनके कमालात, उनकी रूहानी दराजात को समझने की जरूरत है। उसके बाद जाके हम खुदा को समझ सकते हैं। और ये क्यों इसलिए जरूरी है? ये इसलिए जरूरी है कि जब हम तारीख के सफहात को पलटते हैं तो वहां पे कुछ ऐसे वाकयात नजर आते हैं कि जिनको देखकर इंसान की अक्ल दंग रह जाती है कि वो हस्ती कि जिसके बारे में खुदावंद आलम ये फरमा रहा है कि मैं अगर आपको खल्क ना करता तो मैं कुछ भी खल्क ना करता।
جس کے بارے میں رسول خدا یہ فرما رہے ہیں فاطمہ بضعۃ منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے۔ یہ تمام تر روایات سننے کے بعد، ان احادیث کو اپنے کانوں سے سننے کے بعد، فضائل جناب سیدہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد بھی ایسے واقعات تاریخ میں پیش آئے کہ جس کی نظیر نہیں ملتی۔ یہ کیوں پیش آئے؟ اس لیے کیونکہ مقام اور منزلت جناب سیدہ کو سمجھا ہی نہیں گیا۔ فضائل بہت پڑھے جاتے تھے جناب سیدہ کے، سب سن رہے ہوتے تھے، لیکن دنیا کی ہوس نے اتنا اندھا کر دیا تھا، ایسا بہرا کر دیا تھا کہ جناب سیدہ کے فضائل ان کو سمجھ ہی نہیں آتے تھے، بی بی کی معرفت وہ حاصل ہی نہ کر سکے۔ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ ان ایام فاطمیہ میں جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے جب مصائب کو پڑھیں، جب فضائل کو پڑھیں، جب ان کے فرامین کو پڑھیں، جب ان پہ گفتگو کریں، جب مجالس کنڈکٹ ہوں، تو بی بی کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ رسول اللہ کی اکلوتی دختر ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ آج بھی ان کی قبر کا نشان موجود نہیں ہے؟ آج بھی تاریخ مسلمانوں سے یہ سوال کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ رسول اللہ کی اکلوتی دختر اطہر کی قبر مطہر کہاں پر ہے؟ آخر کون سے ایسے واقعات تھے جس کی وجہ سے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی قبر اطہر کو چھپایا گیا؟ آخر کیسے حالات کریٹ کر دیے گئے تھے کہ جس کے بعد جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو یہ وصیت کرنا پڑی کہ یا علی، میرا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھائیے گا، اور میرے جنازے پر ان لوگوں کو آنے کی اجازت نہ دینا کہ جنہوں نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے، جنہوں نے مجھے اذیت دی ہے۔ تاریخ یہ سوال کرتی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ رسول اللہ کی اکلوتی دختر اطہر کو ایسی وصیت کرنا پڑی؟ کیا وجہ ہے کہ شہزادی کا تشیع جنازہ، جو کہ سنت نہیں، سنت موقدہ ہے، اس میں صرف اتنے افراد موجود تھے جو انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں؟ صرف اتنے افراد موجود ہیں کہ جن کی تعداد کوئی بھی شخص عام طریقے سے بیان کر سکتا ہے۔ رات کی تاریکی میں جنازے کو کیوں اٹھایا گیا؟ کیوں امام علی نے 40 قبریں بنا دی اور شہزادی کی اصل قبر اطہر کو چھپا دیا؟ کیا وجہ ہے کہ 3 یا 4 یا بہت سے ایسے مقامات بتائے جاتے ہیں کہ ہو سکتا ہے امام علی نے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو یہاں پہ دفن کیا ہو؟ کیا وجہ ہے کہ شہزادی نے اپنے تشیع جنازے کو چھپایا؟ یہ ایسے سوالات ہیں کہ جو تاریخ ہم سے کر رہی ہے، اور ہر مسلمان پہ یہ واجب ہے کہ وہ ان سوالات کے جواب کو تلاش کرنے کی کوشش کرے، وہ ان حالات و واقعات کو دیکھے۔ بی بی نے کیوں یہ عمل انجام دیا؟ بی بی نے کیوں یہ وصیت نامہ ارشاد فرمایا؟ وہی شہزادی کہ جو مسجد نبوی میں جا کے خطبہ فدق جیسا عظیم خطبہ ارشاد فرما رہی ہیں، پھر کیا وجہ ہے کہ وہ اپنے تشیع جنازے کو چھپانے کا حکم دے رہی ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ وہ اپنی قبر اطہر کے نشان کو مٹا دینے کا حکم دے رہی ہیں؟ یہ کیوں کیا شہزادی نے؟ یہ اس لیے بی بی نے حکم دیا، یہ اس لیے وصیت کی شہزادی کونین نے، کیونکہ بی بی تاریخ کو آلودہ ہونے سے بچانا چاہتی تھی۔ تاریخ کا آلودہ ہونا کیا ہوتا ہے؟ کہ جو قاتل ہوتا ہے وہ مقتول کے قتل کے بعد ایسا رد عمل ظاہر کرتا ہے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ قاتل ہے۔ یعنی وہ اتنا گریا کر رہا ہوتا ہے، وہ اتنا رو رہا ہوتا ہے، وہ اتنا واویلا کر رہا ہوتا ہے کہ دیکھنے والوں کو لگتا ہے کہ شاید سب سے زیادہ غم اور دکھ اسی شخص کو ہوا ہے، لیکن وہ حقیقت میں قاتل ہوتا ہے۔ اس کی مثال تاریخ میں موجود ہے۔ حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت پہ مامون وہ پہلا شخص ہے جو اٹھا اور اس نے امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت کی خبر سننی تھی کہ اس نے ایک مشت خاک اٹھائی اور اپنے سر پہ ڈالی اور گریا کرنے لگا۔ دربار میں موجود ہر شخص اس کو دیکھ رہا ہے، یہی سمجھا کہ امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت کا دکھ سب سے زیادہ تو اس کو ہے۔ یہ تو 8ویں امام کے دور کی میں بات کر رہی ہوں۔ شہزادی تو پہلے سے جانتی ہیں کہ آنے والے حالات و واقعات میں کیا ہونے والا ہے، اسی لیے شہزادی کونین نے یہ حکم دیا، یہ وصیت کی کہ میرا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھایا جائے، میرے جنازے میں ان لوگوں کو نہ آنے کی اطلاع دی جائے، ان کو نہ آنے دیا جائے جنہوں نے مجھے اذیت دی ہے، جنہوں نے میرے گھر کو جلا دیا ہے، جنہوں نے میرے حق کو غصب کر لیا ہے، جنہوں نے میری توہین کی ہے۔ اور اس کا کیا بی بی نے ایک رزلٹ نکالا کہ بی بی نے اپنے قبر اطہر کے نشان کو مٹا دینے کا حکم دیا تاکہ تاریخ آلودہ نہ ہو سکے، تاریخ میں یہ نہ لکھا جا سکے کہ یہ افراد تو بی بی کے تشیع جنازے میں موجود تھے، تو کیسے ممکن ہے کہ شہزادی ان سے خفا ہو کر اس دنیا سے گئی ہیں۔ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے اس قدم نے ان منافقین کے چہروں کو بھی بے نقاب کر دیا۔
آج تاریخ کے سیاہ صفحات ہمیں یہ سوال پوچھتے ہوئے تو نظر آتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہوئی کہ بی بی کی تشریح جنازے کو خفیہ رکھا گیا، کیا وجہ ہوئی کہ آج تک کسی کو یہ معلوم نہیں کہ شہزادی کی اصل قبر اطہر کہاں پر ہے، لیکن تاریخ آلودگی سے محفوظ رہی۔ یہ امام علی علیہ السلام کی غربت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر اطہر اور اپنی زوجہ کو اس عالم میں غربت میں دفنایا کہ وہاں پر قبر بنانے کے لیے اور قبر کے نشان مٹانے کے لیے امام علی کے سوا اور کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ اس لیے معرفت جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کو حاصل کرنا سب سے ضروری اور اہم عمل ہے۔ خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم معرفت حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ حاصل کر سکیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم وفرجنا منہم۔